हज्जाज बिन यूसुफ, ईमानदारी से बताइए, मुआहिद था ना, नेकियां भी होंगी, कुरान भी पढ़ता था, खिदमात भी हैं इस्लाम में, लेकिन सईद बिन जुबैर उसके सामने आया, ऐसा उसने जुल्म का मामला किया। जो बंदा एक इंसान को कत्ल करता है वो पूरी इंसानियत को कत्ल करता है। दरियाब शहीद को भी कत्ल करने वाले ने सिर्फ एक इंसान को नहीं कत्ल किया, पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और ये हज्जाज इब्न यूसुफ को देखिए, किसको सामने खड़ा किया? वह सईद बिन जुबैर। जिस वक्त उम्मत को सबसे ज्यादा सईद बिन जुबैर के इल्म की जरूरत थी, इस बदबख्त ने उस वक्त उनको शहीद कर दिया। और जब शहीद करने लगा तो सईद बिन जुबैर के मुंह से क्या अल्फाज निकले? कहा ठीक है, तूने लाखों लोगों को मारा, और हकीकत में हज्जाज इब्न यूसुफ ने 1,20,000 से ज्यादा लोगों को बगावत करने के ऊपर कत्ल किया। वो समझता था ये मेरा राइट है कि जो रियासत के खिलाफ बगावत करे उसको कत्ल करते करते सईद बिन जुबैर को हाथ डाल लिया। सईद बिन जुबैर ने कहा अल्लाह, ए अल्लाह, मैं वो आखिरी हूं, ए अल्लाह तू ऐसा करना कि मैं वो आखिरी शख्स हूं कि जिसको ये हज्जाज इब्न यूसुफ कत्ल करे, और अल्लाह फिर मेरे बाद इसको किसी की कत्ल की तौफीक ना देना। उसके बाद क्या अजीब माजरा हुआ। हज्जाज इब्न यूसुफ इधर सईद बिन जुबैर को शहीद किया और जुल्म किया, अल्लाह की कसम जुल्म किया। उम्मत को सबसे ज्यादा उस वक्त के सबसे बड़े आलम की जरूरत थी, उस वक्त शहीद कर दिया जब उम्मत को उसके इल्म की जरूरत थी। और बददुआ भी कैसी लगी। हज्जाज शहीद करने के बाद आज शोर है, सोता था, हड़बड़ा के उठा, कहा ख्वाब आई है, मैं सोता हूं तो ख्वाब में सईद इब्न जुबैर आए हैं, उन्होंने मेरे गिरेबान को पकड़ लिया है और मुझे कहा है बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, मुझे किस जुर्म में कत्ल किया है, मेरे कत्ल का बदला दे। हज्जाज अगले दिन सोया, फिर यही ख्वाब, 40 दिन 40 रातें, एक लम्हा सो नहीं सका, डिप्रेशन में, परेशानी में, एंजाइटी में। कहता जब सोता हूं सईद इब्न जुबैर आते हैं, मेरे गिरेबान को पकड़ते हैं और कहते हैं बिअय्यि ज़ंबिन कुतिलत, मुझे किस जुर्म में कत्ल किया। हज़रत हसन बसरी ने, ख्वाब हुज्जत नहीं होते, लेकिन उन्होंने अपना ख्वाब बयान किया, कहा मुझे ख्वाब आई हज्जाज 40 दिन बाद मर गया, और सईद के बाद किसी को अल्लाह ताला ने कत्ल करने की तौफीक भी नहीं दी। अल्लाह ने इबरत का मौत, इबरत का निशान बना दिया रहती दुनिया के लिए। हसन बसरी को ख्वाब आई, कहा मैंने हज्जाज इब्न यूसुफ से पूछा अल्लाह ने तेरे साथ क्या मामला किया, आखिर तूने कुरान को जमा किया, एराब लगाए, तहज्जुद गुजार, तौबा करने वाला, फला फला, आपको पता उसकी खिदमात भी हैं। कहा वो खिदमात तो अभी देखी नहीं जा रही, अभी तो आज तक 1,20,000 मरतबा एक एक कत्ल के बदले में अल्लाह मुझे कत्ल करता जा रहा है, अभी तो नेकियां पढ़ने की बारी नहीं आई। आपने जुल्म को क्या समझा हुआ है? यह तो इनफरादी जुल्म है। आप इज्तिमाई जुल्मों के ऊपर नोट कीजिए। अल्लाह की कसम, कई मरतबा अंबिया इंसानों के हमदर्द होते हैं, अंबिया का काम इंसानियत को जन्नत का रास्ता दिखाना होता है, लेकिन कई मरतबा अंबिया के मुंह से भी बद्दुआ निकल जाती है, और अंबिया भी क्या उठते हैं, इन्नी दाऊतु कौमी लैलन व नहारा फलम यजिदहुम दुआई इल्ला फिरारा। अल्लाह 950 बरस बीत गए, मैं सुबह शाम दोपहर घर घर गली गली चौक चौक हर रास्ते के ऊपर खड़ा होके एक एक बंदे को पुकार रहा हूं, आ जाओ जहन्नुम से बच जाओ, आ जाओ अल्लाह की तरफ आ जाओ, आ जाओ अल्लाह की तरफ आ जाओ। अल्लाह ये क्या माजरा है? 950 बरस अल्लाह गुजर गए हैं, इनको पुकारते पुकारते इनको क्या हिदायत नहीं आनी। और हादीस के बाद अल्फाज अल्लाह ने फिर कह दिया, नूह तूने अजमत का मुजाहरा किया, तूने इस्तिकामत का मुजाहरा किया, तेरा रब तुझसे राजी है, तू नहीं हटा, तू नहीं झुका, तू नहीं बिका, तू डट गया। आज मैं और आप 20 बरस एक बंदे के ऊपर मेहनत करें ना, 20 बरस 20 दिन 1 साल, हम कहेंगे यार इसकी सलाह नहीं होनी, छोड़ो, दफा करो, दूसरे के पीछे चल पड़ो।
وہ بھی تو پیغمبر اور رسول تھا نا جس نے 900 برس بار بار اللہ کا پیغام پہنچایا، تھک گئے تو اللہ سے یہ گلہ کیا انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اللہ صبح و شام پکارا، یہ صرف بھاگتے ہی بھاگتے ہیں۔ پھر آسمان سے اللہ نے اطلاع دے دی کہ اب نوح جتنے ایمان یہ 80-83 لوگ لے آئے ہیں نا، اس کے علاوہ زمین کے اوپر کوئی ایمان نہیں لے کے آئے گا۔ حضرت نوح کو اتنا دکھ ہوا، اتنا ان کا کلیجہ چھلنی ہوا، ان ظالموں کے بارے میں میں اتنا فکر مند تھا، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایمان ابھی بھی نہیں لائیں گے۔ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرہم یضلوا عبادک۔ پھر دل سے ایسی بددعا بھی نکل جاتی ہے، چاہے وقت کا پیغمبر اور رسول ہی کیوں نہ ہو۔ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اللہ اب کافروں میں سے پوری دھرتی کے اوپر کسی کافر کو زندہ مت چھوڑیے۔ اور اللہ کی قسم یہ نوح کی استقامت کی دلیل ہے، جائیے تاریخ انسانیت میں کسی پیغمبر کی اس طرح کی دعا دکھلا دیجئے اور اللہ تعالیٰ کا اس طرح کا انتقام دکھا دیجئے۔ نوح نے کہا اللہ پوری دھرتی کے اوپر کوئی کافر زندہ نہ بچے، اور یہ جو 80-83 رہ گئے ہیں نیک متقی لوگ، اللہ انہی کی نسلوں کو دنیا میں باقی رکھنا، پھر انہی کی اولادیں اس دنیا میں باقی رہیں، شاید نیک بن جائیں۔ آج دکھ اور افسوس ہے وہ 83 افراد کی اولاد بھی ظالم بن گئی، جن کو نوح نے اللہ سے مانگ کے لیا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے دعا کو کیسے سنا؟ آسمان سے بارش، زمین سے پانی، سمندروں میں سونامی، ایسا پانی آیا آسٹریلیا سے لے کے امریکہ تک جتنی دھرتی تھی سب پہ پانی آ گیا۔ ان 83 افراد کے علاوہ اللہ نے نوح کی اس پکار اور فریاد کو ایسے قبول کیا، سب کو غرق کر کے رکھ دیا۔ مفسرین نے اس باب پہ بہت لمبا چوڑا لکھا ہے، آپ پڑھیں آپ حیران رہ جائیں کہ زمین کے اوپر جتنے پہاڑ تھے نا، K2 وغیرہ جن کو آج آپ نے دریافت کیا، ماؤنٹ ایورسٹ، جو سارے پہاڑ تھے، جو دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ بھی تھا نا، وہ بھی پانی کے نیچے غرق تھا۔ لیکن ایک پہاڑ ایسا تھا جو بارش کے آثار دیکھ کے، آپ کو پتا نا نوح کا مذاق بھی اڑایا، یہ کشتی بنا رہا ہے خشکی کے اندر صحراؤں میں، یہاں پہ کہاں پانی آنا ہے؟ ایک پہاڑ جودی تھا جو اللہ سے ڈرنا شروع ہوا، اللہ کے سامنے کپ کپانا شروع ہوا، اللہ کے عذاب سے ایسا خوف زدہ ہوا، مفسرین نے لکھا وہ جھکتا چلا جا رہا تھا اور اللہ اس کو اٹھاتا چلا جا رہا تھا۔ سارے پہاڑ پانی میں غرق تھے، ایک جودی کو اللہ نے باہر نکالا، اس کے اوپر نوح کی کشتی آ کے رک گئی، اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا۔ یہ اللہ کے عذاب ہیں، اور یہ باپ جانور کے اوپر ظلم، عذاب آئے گا، مخلوق پہ ظلم، عذاب آئے گا، مخلوق کے اوپر ظلم سے قوموں کو، پوری زمین کے انسانوں کو اگر اللہ غارت اور غرق کر سکتا ہے، میں اور آپ، عاد بھی تو ایک قوم تھی نا۔ یہ ایک لمبا چوڑا باب ہے، بات کو مختصر کرتا ہوں۔ عاد نے تو یہ کہہ دیا ظلم کی انتہا، من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے؟ پہاڑوں کو اوزار، چھوٹے موٹے ٹولز کے ساتھ پہاڑوں کو، جن کے لیے ہم ماربلز کو کاٹنے کے لیے اوزار خریدتے ہیں، کٹر، گرائنڈر، وہ چھوٹے موٹے ہاتھ سے بنے ہوئے ٹولز کے ذریعے پہاڑ کاٹ دیتے تھے، تراش لیتے تھے، اتنے طاقتور تھے۔ کہا ہم سے طاقتور کون ہے؟ ظالم بدبخت بھول گئے کہ جس رب نے تمہیں حقیر پانی سے پیدا کیا وہ تم سے طاقتور ہے۔ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَىٰ كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ فَهَلْ تَرَىٰ لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ۔ یہ جو اپنے آپ کو سب سے طاقتور کہتے تھے، جب اللہ تعالیٰ نے ایک ہوائی بھیج دی، آپس میں ٹکرانے لگے، بیوی بچے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرانے لگے، اللہ نے اٹھایا، گرایا، جیسے زمین پہ گرتے تھے گردن جسم سے جدا ہو جاتی تھی، ایسے جیسے کھجور کے تنے پڑے ہوئے ہوں، اتنے طاقتور اللہ تعالیٰ نے ہوا کے ذریعے کاٹ کے رکھ دیا۔ ظلم چل سکتا ہے دنیا کے اندر؟ اللہ رب العزت